बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम स्लिम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अजीज़ान मोहतरम, एक मौला का सच्चा आशिक जब उसे कैद हुई तो 1 साल तक उसने मौला को क्यों ना पुकारा, और 1 साल के बाद जब मौला उसके पास कैद खाने में आए तो मौला ने उससे क्या ऐसा कहा कि वो रोने लगा। और एक आलमे दीन जब गैबत इमाम ज़माना वाले सरदाब में सारी रात वो अकेला रहा तो क्या मौजज़ा रोनमा हुआ उसके साथ। ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और आपसे गुजारिश है कि जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को लाजमी दबा दें। वीडियो को अपने तमाम दोस्तों और अजीज़ों को लाजमी शेयर किया करें। वीडियो को लाइक और कमेंट में लब्बैक या हुसैन कहना हरगिज़ मत भूलिएगा। तो चलिए अजीज़ान मोहतरम, अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। एक शख्स अर्ज करने लगा कि मौला, हम तो दूर रहते हैं बहुत ज्यादा, हर वक्त हम आपकी खिदमत में नहीं आ सकते। अगर कभी हमको आपसे कोई हाजत हो या कोई सवाल हो तो हम क्या करें? ये सवाल बहुत सारों के जहन में आता है। अजीज़ान मोहतरम, मौला फरमाते हैं कि तुम सिर्फ अपने लबों को हिलाया करो, हम हाजिर हो जाते हैं। तुम दुनिया के जिस भी कोने में बैठकर सदा दोगे, हम हाजिर हो जाएंगे, लेकिन हमको दिल से पुकारो तो सही। ऐसा ही एक वाक़या है अब्बास सल्फ, जो कि 8वें इमाम का खादम था, जिसे रिवायत की है इमाम की शहादत की। उसको वक़्त के खलीफा ने, क्योंकि उसने वो नहीं बताया था शहादत के बारे, तो उसको जिंदान में डाल दिया गया। इमाम की शहादत के बाद 1 साल तक वो जिंदान में रहा और एक दिन अचानक उसको ख्याल आया कि मेरा भी तो वक़्त का इमाम अभी मौजूद है, यानी 8वें इमाम के बाद 9वां इमाम भी तो है। तो इमाम से वो मुंतसिल हुआ, इस तरह से नीयत से पुकारा इमाम को कि इमाम जिंदान में आ गए। मौला कहते कि आज़ादी चाहते हो? कहता, मौला पहले मेरा एक सवाल है। मौला, 1 साल से मैं जिंदान में हूँ, मौला आप क्यों नहीं आए मेरी मदद को? तो मौला फरमाने लगे कि क्या तुमने मुझे 1 साल में 1 दफा भी पुकारा? अब तुमने मुझे पुकारा और मैं आ गया। अजीज़ान मोहतरम, हमने कब अपने आका को दिल से पुकारा है? कभी इस बात पर गौर कीजिएगा। एक आलमे दिन फरमाते हैं कि मैं सामरा में, जो लोग गए हैं वो जानते होंगे, जो नहीं गए मौला आप सबको ज़ियारत वो नसीब फरमाए। सामरा में जहाँ अस्करी हरम है, यानी कि 10वें इमाम और 11वें इमाम और वक़्त के इमाम जहाँ से गैबत में गए, वही जगह है नीचे सरदाब है। एक बात यहाँ बताना चाहूंगी कि जब हम गए थे ना वहाँ सरदाब में गैबत इमाम ज़माना के मुकाम, यकीन करें इतना सुकून है वहाँ पर कि आज भी मैं जब आंखें बंद करके वो सोचूं तो वो सुकून मुझे आज भी महसूस होता है। तो मेरी मौला से दुआ है कि मौला आपको भी बुलाए और मौला हमको भी दोबारा बुलाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो वो मुकाम है, जो इलाका है वो अहले सुन्नत का इलाका है। तो वो आलमे दिन कहते हैं कि मैं गया नजफ से ज़ियारत के लिए, तो खुदाम भी पहले अहले सुन्नत होते थे। कहते मैं गया, मैंने थोड़े से पैसे दिए खुदाम को, तो कहता कि वो खुदाम कहता कि रात को दरवाजे बंद होते हैं। तो आलमे दीन कहते क्या कोई मसला नहीं, तुम दरवाजा बंद कर लो और मुझे अंदर ही रहने दो और सुबह खोल लेना। खुदाम कहता कि चलो ठीक है। तो आलमे दीन कहते कि जरी थी, उसके सामने कारपेट बिछा हुआ था, मैं वहां पर बैठ गया और इबादत करने लगा। कहता जब रात का पहर बढ़ा तो मैंने इमाम हसन अस्करी से गुफ्तगू शुरू की। मैंने कहा कि मौला, अरबों के कानून है तो कोई मेहमान आए तो उसे खाली नहीं जाने देते। एक तो मैं मेहमान हूँ और दूसरा अरब को उसके बाप का वास्ता दिया जाए तो जो हो सकता है वो मुश्किल को हल करते हैं, ये आपके कवानीन है। तो कहता मैं इमाम से मुंतसिल हुआ, कहा मौला ये घर आपका ही है। घर है यानी ये जो गैबत वाला मुकाम है मौला का, ये इमाम का घर होता था और यहाँ से ही गैबत हुई थी इमाम की, और वो इमाम ज़माना का घर है। अजीज़ान मोहतरम, इस नीयत से जाया करें वहाँ कि हम इमाम ज़माना के घर जा रहे हैं। कहता मैंने कहा कि मौला आपका घर है ये और मैं मेहमान हूँ, और दूसरा अरबों के यहाँ कानून है कि बाप का वास्ता देना, तो मैं आपको आपके बाप मोहतरम का वास्ता देता हूँ कि अपनी ज़ियारत करवा दें। कहता है मैं ये गिरिया करता रहा, रोता रहा, और फिर एक ऐसा अचानक से मुझे नजर आया, एक पल ऐसा नजर आया कि मैंने देखा कि बंद दरवाजे से कोई नूर दाखिल हुआ है, और नूर जब जाहिर हुआ तो क्या देखता हूँ कि वक़्त के इमाम सामने खड़े हैं। अब मेरी हालत ऐसी थी कि ना कुछ बोल पा रहा था और ना ही मैं हिल पा रहा था। अब इमाम आए और इमाम ने कहा, अब वास्ता ही इतना बड़ा था और मैं आ गया। इमाम ने कहा मुझसे क्या हाजत है, और मैंने कहा कि मौला आप ही मेरी हाजत हैं। अब देखें ना,
ہم کیا کرتے ہیں کہ کبھی کوئی موقع ملتا ہے، زری پر جھولا نکلا، علم برآمد ہوا، تابوت، مہندی، کچھ بھی، تو ہم اپنی حاجتیں مانگتے ہیں کہ مولا یہ چاہیے، مولا وہ چاہیے، مولا یہ حاجت ہے، مولا یہ دعا ہے، پوری کر دیں۔ عزیزان محترم، کبھی کسی نے یہ کہا ہو کہ مولا مجھے آپ چاہیے؟ کہتا میں نے کہا مولا مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس آپ کی زیارت کرنا چاہتا تھا۔ اب مولا نے دوبارہ پوچھا کہ کوئی حاجت ہے، اور یہ واقعہ عزیزان محترم آیت اللہ العظمی مجددی نے بیان کیا ہے۔ آپ بھی جانتے ہوں گے کہ وہ اپنے زمانے کے عالم یعنی کہ علم پہ مجتہد تھے، انہی کی محنت کا نتیجہ ہے کہ جو اس پاک بر صغیر کے اندر تشیعوں کی تبلیغ ہوئی ہے۔ تو امام نے تیسری دفعہ پوچھا کہ کوئی حاجت ہے؟ کہتا نہیں مولا کوئی حاجت نہیں ہے، میں صرف آپ کی زیارت کرنا چاہتا تھا۔ تو مولا فرماتے کہ عجیب ہے، تمہیں مانگنا بھی نہیں آتا۔ مولا فرماتے جاؤ ہم تم کو خود ہی عطا کرتے ہیں۔ مولا نے اسے علم عطا کیا، اس کے سینے کے اندر علم اتنا عطا کیا کہ وہ کہتا کہ وہ دن گئے، میرے سینے میں ایک علم جاگ اٹھا۔ اب ظاہر ہے جسے مولا عطا کرے وہ خود تھوڑی بولے گا، مولا نے ان کو علم عطا کر دیا، اور ان کا مرکز مبارک جو ہے ام المقدسہ میں یعنی کہ بی بی معصومہ کے برابر میں ہے۔ حرم کے اندر ہی مسجد اعظم انہی سے ہے توسل کرنے کا یہ طریقہ عزیزان محترم صرف مانگنے کا طریقہ ہے۔ ہم کو مولا سے مانگنا ہی نہیں آتا تو ہم کیا کریں گے؟ جب ہم کو مولا سے مانگنا ہی نہیں آتا تو ہمیں ملے گا کیا؟ کبھی کسی نے کہا ہو کہ مولا ہم کو آپ چاہیے؟ ہر وقت عزیزان محترم ہم اپنی حاجتیں، اپنی پریشانیاں کس وقت اور کس لمحے ہم نے اپنے مولا کو صحیح معنوں میں یاد کیا ہے۔ عزیزان محترم ہمارے وقت کے امام موجود ہیں تو کیوں ہم ان سے توسل صحیح معنوں میں نہیں کر پا رہے؟ اس لیے تو ہمارے گھروں میں اتنی پریشانیاں، اتنی مصیبتیں ہیں۔ اپنے وقت کے امام سے توسل کریں۔ ہر رات سونے سے پہلے ایک عمل جو میں آپ کو بتاؤں گی، جو کہ میں خود بھی کرتی ہوں رات کو، میں جب بھی لیٹ جاتی ہوں سارے دن کی تھکاوٹ میری اس پل میں ختم ہو جاتی ہے جب میں امام زمانہ سے گفتگو کرتی ہوں۔ مجھے کوئی پریشانی ہو میں سب سے پہلے مولا کو سلام پیش کرتی ہوں۔ مجھے کوئی پریشانی ہے، کوئی ٹینشن ہے، میں آنکھیں بند کر کے اس طرح مخاطب ہوتی ہوں کہ میں مولا سے باتیں کر رہی ہوں۔ ہر دکھ، ہر پریشانی اپنی بیان کرتی ہوں، اور یہ دعا کرتی ہوں مولا سے کہ مولا آپ کا ظہور جلد سے جلد ہو جائے، مولا پلیز جلد آ جائیے۔ میں حقیر سی بندی، نہ جانے کس وقت میری کون سی دعا قبول ہو جائے، لیکن جب میں امام زمانہ سے رات میں اس طرح گفتگو کرتی ہوں تو یقین مانے عزیزان محترم جب میں صبح اٹھتی ہوں اس قدر فریش ہوتی ہوں، اس قدر ہر پریشانی سے فری ہوتی ہوں کہ جیسے مجھے کوئی تکلیف ہوئی ہی نہ ہو۔ جب ہم اپنے وقت کے امام سے گفتگو کریں گے، انہیں اپنا دکھ بیان کریں گے، بجائے لوگوں کے کہ ہم لوگوں سے اپنا دکھ بیان کریں، لوگ ہماری تکلیف کم نہیں کریں گے۔ وقتی طور پہ ہم ان کو تکلیف بتا دیں گے، اپنا درد کم کر لیں گے، لیکن یقین مانے ہماری وہ تکلیف ہمارے اندر سے ختم نہیں ہوتی۔ لیکن میں نے خود یہ عمل کر کے دیکھا ہے کہ رات کو جب میں امام زمانہ سے اپنی ہر تکلیف، اپنا ہر دکھ بیان کرتی ہوں تو میری صبح کو اتنی خوبصورت صبح ہوتی ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ آپ اپنے وقت کے امام سے گفتگو کریں، اپنے وقت کے امام کو اپنا ہر دکھ، ہر تکلیف بتائیں، اپنے وقت کے امام کے لیے کچھ ٹائم نکالیں، اپنے گھروں میں کچھ ایسی چیزیں رکھیں، اپنے کسی بھی روم میں، اپنے کچن میں، اپنے روم میں، اپنے ڈائننگ روم میں، اپنے کہیں بھی صحن میں، کہ جو آپ کو ہر وقت امام زمانہ کی یاد دلائے، جسے دیکھ کے پتہ چلے اور پتہ ہو کہ ہمارا وقت کا امام موجود ہے، ہم نے اپنے وقت کے امام سے یہ حاجت طلب کرنی ہے، ہمیں وقت کے امام کے لیے، ظہور کے لیے ہم نے دعائیں کرنی ہے۔ عزیزان محترم یہ عمل آپ لازمی کیجئے، آپ کو بھی سکون ملے گا۔ تو میری لاسٹ میں مولا سے دعا ہے کہ مولا آپ سب کو کربلا کا زوار بنائیں، مولا آپ سب کو ہمیشہ سلامت رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتی ہوں میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔